बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन मुंगा माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की रिव्यू मेनू गुरु रिव्यू मेनू की मुख्तलिफ चिकुम डॉक्यूमेंट्स के स्पेल और ग्रामेटिक मिस्टेक दी अगर पे मुंगा चेंज कवले शो अब के पॉइंट आउट कवले शो करेक्ट कवले शो मसलन यो सेंटेंस असलम इज ए गुड बॉय ही और in he are very intelligent. He live in Bajor. द सेंटेंस मंगोली को देखिए मुख्तलिफ स्पेल मिस्टेक कुम सराच रेड लाइन राजी और ग्रामेटिक मिस्टेक कुम सराच ग्रीन लाइन राजी नो दा पके मुख्तलिफ एरर्स शो कीगी स्पेल मिस्टेक को मुंगा प्रॉपर नवनी नो आगा मुंगा डिक्शनरी के ऐड कवले शो और को चेंज कऊ नो मुंगा बदे सरा मुख्तलिफ ऑप्शंस या सजेशंस राके अगी को मुंगा चेंज कवले शो दगा मुंगा इग्नोर कवले शो और डिक्शनरी के ऐड कवले शो स्पेल एंड ग्रामेटिक ही आर वेरी इंटेलिजेंट देखिए जुकुम स्पेस दे आर मुंग सरा सजेशन रहा आर पजे बने मुंगा इज टिक दे दाबा मुंगा चेंज करो या ही कैपिटल पकार दे न दो मुंगा चेंज करो बे लीव पजे बने लीव्स एसु सरा पाती दे अंदामुंगा चेंज करो कुम चीज़ मुंग सरा स्पेल और ग्रामेटिक मिस्टेक दी आगा मुंगा देखिए चेंज कवले शू असलम इज़ ए गुड बॉय ही इज़ वेरी इंटेलिजेंट ही लिव्स इन बाजोड़ देखिए कुमंगा द लिव्स ना इस कट को दबा मुंग सरा ग्रामेटिक मिस्टेक शो कई बदे बंद राले देखिए मसलन इस पजेबा ने ज़्यादा आर कम बिया वापस बिया ग्रामेटिक मिस्टेक शो कई नो जिकुम स्पेल मिस्टेक दिया गज़ मुसरा पर रेड कलर्स के राजी और ग्रामेटिक मिस्टेक मुसरा पर ग्रीन कलर के राजी मसलन कंप्यूटर स्पेलिंग जी लिखा कंप्यूटर स्पेलिंग में एरर दे पर रेड कलर के राले कंप्यूटर जो मुसरा डिफरेंट ऑप्शंस रख लो कंपेयर कंप्यूट कंपोर्ट कंप्यूटर स्पेल टिक दे दमुंगा चेंज कवले शुरू देना या पता कि नो ट्रैक चेंजेस दे दे पर इसकी कि चुप डॉक्यूमेंट की कम चेंजेस वशी आगा पता लगी यूज़र था जो पता कि कम चेंजेस शुरू दी तो ट्रैक चेंजेस ऑप्शन मंगा एक्टिव को ट्रैक चेंजेस उसको देखिए कम चेंजेस की कम एडिटिंग पे की आगा हाईलाइट पाम की ऑपरेट कलर के राजी खुदा का ट्रैक चेंजेस मुंगा एक्सेप्ट ऑल चेंजेस और को रिजेक्ट कभी कंट्रोल जेड सरवामा वापस रहो नो रिजेक्ट की बिया रिजेक्ट ऑल चेंजेस रिजेक्ट सर वापस से की टोल चेंजेस बा ख़त्मेगी बल ऑप्शन मुंग सरा व्यू दे व्यू के मुख्तलिफ स्क्रीन व्यू फुल स्क्रीन प्रिंट लेआउट मुख्तलिफ व्यू जमंग सरा यूज़ की गई बिया पदी कि रूलर्स मुंगा ऑन कवले शो अप कवले शो ग्रेड लाइंस मुख्तलिफ जूमिंग कवले शो पे फुल स्क्रीन बिया परस का दो फाइल मुंग सरा ओपन इनो सिमल्टेनियसली आगा मुंगा मैच कवले शो मसलन यो फाइल मुंगा दा ओपन का बल फाइल मुंगा द्वेम दा ओपन का दो पाइला मुंग सरा ओपन दी पर व्यू के मुंगा दा व्यू साइड बाय साइड डेर इम्पॉर्टेंट टास्क दे देखिए गुपरस का मुंगा दा यो डॉक्यूमेंट क्लोज को व्यू साइड बाय साइड उस द्वारा पाइलू ना मुंग सरा ऑलरेडी ओपन दी
کومنګه سکرولینګ په یو ډاکومنټ کې کوو نو بل ډاکومنټ به اتوماتیکلی د هغې سره سکرول کیږي دواړه فایلونه مونږه میچ کولی شو دا اپشن کو پرس که دیزی نه مونږه کلیک کو ساینکرونس سکرولینګ نو بیا به یو ډاکومنټ کې سکرولینګ کیږي په بل کې به نه کیږي کوم کې چې مونږه سکرولینګ کوو هغه ډاکومنټ کې به سکرولینګ کیږي هغه بل ډاکومنټ کې به سکرولینګ نه کیږي او چې کله دې اپشن باندې کلیک کی ساینکرونس سکرولینګ باندې نو به دواړه ډاکومنټ اټ ا ټایم سکرولینګ کوي بل اپشن مونږ سره بل مینو ډیولپر مینو د ډیولپر مینو کې مونږه یو پام کې مختلف د پامز چې کوم کنټرول دی هغه اډ کولای شو مثلا دی کې مونږه ډیزاین موډ ته وځو په ډیزاین موډ کې مونږه سره مختلف پامز کنټرول دی چیک باکس ته ټیکس باکس ته مثلا چیک باکس مونږه اډ کو دی کې یا ټیکس باکس اډ کو نو دې ځنه اډ کولای شو ډیزاین موډ د مونږ وځو په دې کې به مونږه ایډیټینګ کولای شو اسد هغه ته مخامخ نوم به راځي بیا داغه نه پاس مثلا ډیټ اف برث لپاره مونږه اډ کو پکې ډیټ اف برث هغه لپاره مونږ سره کنټرول دی بده کې ډیټ پیکر کنټرول مونږ سلیکټ کو اوس کو مونږه ډیزاین موډ نه وځو دې کې مونږه ډیټ سلیکټ کولای شو بیا پکې مزید نور اپشنز دي مثلا ډیزاین موډ ته واپس ځو دې کې مثلا ما جندر ورکو جندر په ځای باندې هغه ته مخامخ میل فیمیل مونږ لیکو جندر ته مونږه اگینست میل فیمیل لیکو نو دا غوښتل لپاره موږ سره کنټرول دی د آپشن بٹن کې به مونږه د دې پراپرټیز ته لاړ شو او کیپشن کې به مونږه آپشن بٹن په ځای باندې میل دا ما کاپی کو کنټرول سی کنټرول وی کاپی او بیا پیسٹ دا یو آپشن ما چینج کو پراپرټیز کې د میل په ځای باندې مونږه فیمیل نو دې کې کومه پام کې ډیزاین موډ نه وځو نو میل یا فیمیل کوم اپشن مونږه سلیکټ یو با چیک کیږي یو با هغه نه چیک ختميږي دا شانه موږ سره په دې کې مختلف ټولز دي کوم چې موږ ایفیشنټلی یوز کولای شو په دې کې کمبو باکس ټول دی پکې لیبل دی پکې چیک باکس دی پکې را ټول ټولز موږ ایفیشنټلی یوز کولای شو نیکسٹ مینو موږ سره پکې ایکروبیټ دی ایکروبیټ کې موږ د خپل ډاکومنټ نه پی ډی اف فایل جوړولای شو کوم چې موږ په دې کې د سیو آپشن کې ډوک پی ډی اف دې نه هم جوړولای شو یا به دا مونږه یس کو سیو یا سیو پی ډی اف کریشن به شروع شي مونږ به نیکسٹ لیکچر ان شاء الله بیا په دا پی ډی اف د دې نه کریټ شو نیکسٹ لیکچر به ان شاء الله مونږه ایکسل کې وایو الله حافظ